क्यों ज़ियाकार बनूं, सूदे फरामोश रहूं, फिक्रे फरदा न करूं, महवे गमे दोष रहूं, नाले बुलबुल के सुनूं और हमतन गोश रहूं, हम नवा मैं भी कोई गुल हूं कि खामोश रहूं। ऐ खुदा शिकवा अरबाबे वफा भी सुन ले, खो गरे हमद से थोड़ा सा गिला भी सुन ले। तुझको मालूम है लेता था कोई नाम तेरा, कुव्वते बाजुए मुस्लिम ने किया काम तेरा। बस रहे थे यहीं सल्जूक भी तौरानी भी, अहले ची ची में एराम में सासानी भी, इसी मामूरे में आबाद थे यूनानी भी, इसी दुनिया में यहूदी भी थे नसरानी भी। पर तेरे नाम पे तलवार उठाई किसने, बात जो बिगड़ी हुई थी वो बनाई किसने, थे हम ही एक तेरे मारकाराओं में। खुशकियों में कभी लड़ते कभी दरियाओं में, दीना अजाने कभी यूरोप के कलीसाओं में, कभी अफ्रीका के तपते हुए सहराओं में, शान आंखों में न जचती थी जहांदारों की, कलमा पढ़ते थे हम छाओं में तलवारों की। हम जो जीते थे तो जंगों की मुसीबत के लिए, और मरते थे तेरे नाम की अजमत के लिए। थी न कुछ तेग जनी अपनी हुकूमत के लिए, सरबकफ फिरते थे क्या दहर में दौलत के लिए। कौम अपनी जो ज़रो माले जहां पर मरती, बुत फरोशी के इवज बुत शिकनी क्यों करती। टल न सकते थे अगर जंग में अड़ जाते थे, पांव शेरों के भी मैदान से उखड़ जाते थे। तुझसे सरकश हुआ कोई तो बिगड़ जाते थे, तेग क्या चीज है हम तौब से लड़ जाते थे। नक्श तौहीद का हर दिल पे बिठाया हमने, ज़ेरे खंजर भी ये पैगाम सुनाया हमने। तू ही कह दे के उखाड़ा दरे खैबर किसने, शहर कैसर का जो था उसको किया सर किसने। तोड़े मखलूके खुदावंदों के पैकर किसने, काट कर रख दिए कुफार के लश्कर किसने। किसने ठंडा किया आतिश का दायरा को, किसने फिर जिंदा किया तज़किरा-ए अज़्ता को। कौन सी कौम फक्त तेरी तलबगार हुई, और तेरे लिए जहमत कशे पेकार हुई। किसकी शमशीर जहांगीर जहांदाद हुई, किसकी तकबीर से दुनिया तेरी बेदार हुई। किसकी हैबत से सनम सहमे हुए रहते थे, मुंह के बल गिर के हु अल्लाहु अहद कहते थे। आ गया ऐन लड़ाई में अगर वक्त नमाज, किबला रू हो के जमी बोस हुई कौमे हिजाज। एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद व अय्याज, ना कोई बंदा रहा और ना कोई बंदा नवाज। बंदाओ साहिबो मोहताजो गनी एक हुए, तेरी सरकार में पहुंचे तो सभी एक हुए। महफिले कोनो मकामे सहरो शाम फिरे, मैं तौहीद को लेकर सफ्ते जाम फिरे। और मालूम है तुझको कि कभी ना काम फिरे, दश्त तो दश्त हैं दरिया भी ना छोड़े हमने, बहरे जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने। सफा दहर से बातिल को मिटाया हमने, नूहे इंसान को गुलामी से छुड़ाया हमने। तेरे काबे को जबीनों से बसाया हमने, तेरे कुरान को सीनों से लगाया हमने। पर फिर भी हमसे गिला है कि वफादार नहीं, हम वफादार नहीं तो तू भी तो दिलदार नहीं।
امتیں اور بھی ہیں، ان میں گناہ گار بھی ہیں، عجز والے بھی ہیں، مست مئے پندار بھی ہیں، ان میں کاہل بھی ہیں، غافل بھی ہیں، ہوشیار بھی ہیں، سینکڑوں ہیں کہ تیرے نام سے بیزار بھی ہیں، رحمتیں ہیں تیری اغیار کے کاشانوں پر، برق گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پر، بت صنم خانوں میں کہتے ہیں مسلمان گئے، ہے خوش ان کو کہ کعبے کے نگہبان گئے، منزل دہر سے اونٹوں کے حدیقواں گئے، اپنی بغلوں میں دبائے ہوئے قرآن گئے، ہم تو جیتے ہیں کہ دنیا میں تیرا نام رہے، کہیں ممکن ہے کہ ساقی نہ رہے جام رہے، تیری محفل بھی گئی چاہنے والے بھی گئے، شب کی آہیں بھی گئیں صبح کے نالے بھی گئے، دل تجھے دے بھی گئے اپنا سلا لے بھی گئے، آ کے بیٹھے بھی نہ تھے اور نکالے بھی گئے، آئے عاشاق گئے وعدہ فردا لے کر، اب انہیں ڈھونڈ چراغ زیبا لے کر، عشق کی خیر وہ پہلی سی ادا بھی نہ سہی، جادہ و پیمائی تسلیم و رضا بھی نہ سہی، مضطرب دل سفتے قبلہ نما بھی نہ سہی، اور پابندی آئینے وفا بھی نہ سہی، کبھی ہم سے کبھی غیروں سے شناسائی ہے، بات کہنے کی نہیں تو بھی تو ہر جائی ہے، بوئے گل لے گئی بیرون چمن راز چمن، کیا قیامت ہے کہ خود پھول ہیں غماز چمن، عہد گل ختم ہوا ٹوٹ گیا ساز چمن، اڑ گئے ڈالیوں سے زمزمہ پرداز چمن، ایک بلبل ہے کہ ہے محو ترنم اب تک، اس کے سینے میں ہے نغموں کا تلاطم اب تک، قمریاں شاخ صنوبر سے گریزاں بھی ہوئی، پتیاں پھول کی جڑ جڑ کے پریشان بھی ہوئی، وہ پرانی روشیں باغ کی ویراں بھی ہوئی، ڈالیاں پیرہن برگ سے اوریاں بھی ہوئی، قید موسم سے طبیعت رہی آزاد اس کی، کاش گلشن میں سمجھتا کوئی فریاد اس کی، لطف مرنے میں ہے باقی نہ مزہ جینے میں، کچھ مزہ ہے تو یہی خون جگر پینے میں، کتنے بے تاب ہیں جوہر میرے آئینے میں، کس قدر جلوے تڑپتے ہیں میرے سینے میں، اس گلستان میں مگر دیکھنے والا ہی نہیں، داغ جو سینے میں رکھے ہیں وہ لالے ہی نہیں، چال اس بلبل تنہا کی نوا سے دل ہوں، جاگنے والے اسی بانگے دورا سے دل ہوں، یعنی پھر زندہ نئے عہد وفا سے دل ہوں، پھر اسی بادۂ درینہ کے پیاسے دل ہوں، اجمی خم ہے تو کیا میں تو حجازی ہے میری، نغمہ ہندی ہے تو کیا لے تو حجازی ہے میری،